बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे हेल्पिंग वर्ब और साथ ही एडवर्ब। हेल्पिंग वर्ब किसे कहते हैं और ये कहाँ जुमले में इस्तेमाल होते हैं। हेल्पिंग वर्ब यानी इमदादी फ़ेल एक ऐसा वर्ब होता है जो मेन वर्ब के साथ लगाकर जुमले में मानी की वजाहत करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप देखिए यहाँ पे इज़, एम, आर, हैव, हैड, डू, डज वगैरह ये सारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो मेन वर्ब के साथ। फॉर एग्ज़ाम्पल पहला जुमला जो है अली इज़ क्लाइंबिंग द ट्री। क्लाइंबिंग इसके साथ तो जो वर्ब आया है इज़, इसे हेल्पिंग वर्ब कहा जाता है, यानी ये मेन वर्ब के साथ मिलकर एक जुमला यानी जुमले की वजाहत करता है। द बॉय डिड नॉट, द बॉयज़ डिड नॉट फिनिश देयर वर्क, द बॉयज़ डिड नॉट फिनिश देयर वर्क। अब यहाँ पे देखिए फिनिश एक अलग वर्ब है जो मेन वर्ब है, और हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे जो है वो डिड है। इसी तरह तीसरे जुमले में शी हैज़ बॉट अ न्यू ड्रेस। शी हैज़ बॉट, बॉट एक मेन वर्ब है, बाई बॉट, बॉट एक मेन वर्ब है। इसी तरह इसके साथ जो हेल्पिंग वर्ब है यानी इमदादी फ़ेल जो है वो हैज़ है, यानी हैज़ के बगैर जुमला इनकम्प्लीट होता है। इसलिए हर एक बाज़ जुमलों में जो जुमले मुकम्मल होते हैं यानी तफसील अदा करने के लिए जो वर्ब इस्तेमाल होते हैं उनसे हेल्पिंग वर्ब कहा जाता है। तो अगला टॉपिक है एडवर्ब किसे कहते हैं। एडवर्ब जो लफ्ज़ किसी नाउन या प्रोनाउन के अलावा किसी और पार्ट ऑफ स्पीच के मफहूम की वजाहत करे उसे एडवर्ब कहा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत ज़्यादा जुमले आ सकते हैं यानी बहुत सी जुमलों में एडवर्ब्स आ सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल क्विकली, यहाँ पे देखिए आप शी रन्स क्विकली, ये क्विकली का लफ्ज़ जो है ये एडवर्ब है, ये रन्स की वजाहत करता है। इसी तरह द मैंगो इज़ वेरी स्वीट, वेरी यहाँ पे एडवर्ब है और ये स्वीट की वजाहत करता है। अब अगला टॉपिक है, आगे देखिए काइंड्स ऑफ एडवर्ब। एडवर्ब की कितनी किस्में हैं। एडवर्ब की कुल 8 किस्में हैं, यानी 8 जगहों पर एडवर्ब इस्तेमाल हो सकते हैं, यानी 8 मुख्तलिफ़ किस्म हैं 8 एडवर्ब की। फॉर एग्ज़ाम्पल नंबर 1 है एडवर्ब ऑफ टाइम। एडवर्ब ऑफ टाइम एक कौन सा एडवर्ब है, एक कहाँ पे इस्तेमाल होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल इससे वक़्त का पता चलता है, जैसे ही केम लेट, ही केम लेट, यहाँ पे लेट से केम का पता चलता है, यानी इसे एडवर्ब ऑफ टाइम कहा जाता है। या मसलन शी साइंस डेली, यानी डेली से साइंस का पता चलता है। नंबर 2 है एडवर्ब ऑफ प्लेस। एडवर्ब ऑफ प्लेस से जगह का पता चलता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आई स्लीप हेयर, यानी हेयर से स्लीप का पता चलता है। असलम इज़ आउट, आउट से असलम इज़ आउट, यानी इस जुमले में आउट से यानी जुमले के अंदाज का पता चलता है। नंबर 3 है एडवर्ब ऑफ कॉज और रीज़न। एडवर्ब ऑफ कॉज और रीज़न देखिए फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे इसकी तारीफ किया है, इससे वजह या सबब का पता चलता है। जैसे शी वेप्ट बिकॉज शी हैड लॉस्ट हर पर्सन, शी हैड लॉस्ट हर पर्सन, यानी इस जुमले में बिकॉज से यानी बिकॉज जो है ये एडवर्ब ऑफ कॉज या रीज़न है। नंबर 4 देखिए एडवर्ब ऑफ मैनर। एडवर्ब ऑफ मैनर से अंदाज का पता चलता है, जैसे आई वर्कड स्लोली बट स्टेडीली, आई वर्कड स्लोली बट स्टेडीली। इस जुमले में स्लोली और स्टेडीली ये दो एडवर्ब आए हैं, इससे यानी इससे मैनर का यानी अंदाज का पता चलता है। नंबर 5 देखिए एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी और डिग्री। एडवर्ब ऑफ क्वांटिटी और डिग्री नंबर 5 में ऐसे मकदार या हद का पता चलता है। इट इज़, फॉर एग्ज़ाम्पल इट इज़ ऑलमोस्ट बट नॉट क्वाइट यूजलेस, इट इज़ ऑलमोस्ट बट नॉट क्वाइट यूजलेस। इसमें यानी ऑलमोस्ट और क्वाइट से
یعنی مقدار یا حد کا پتہ چلتا ہے۔ نمبر 6 جو ہے ایڈورب آف کمپیریزن سے مقابلہ کا پتہ چلتا ہے، جیسے شی از اولڈر دین یو، شی از اولڈر دین یو، یعنی اس جملے میں جو ایڈورب ہے وہ دین ہے، اسے یعنی ان دونوں کی کمپیریزن کا مقابلہ کیا جاتا ہے۔ نمبر 7 ہے انٹراگیٹیو ایڈوربس۔ ایک کس قسم کے ایڈوربس ہیں؟ انٹراگیٹیو ایڈوربس۔ یہ سوال پوچھنے کے کام آتے ہیں، یعنی فار ایگزامپل وین ول یو ریٹرن، وین ول یو ریٹرن، آپ کب واپس آئیں گے، یعنی کب واپس ہوں گے۔ میں اس میں جو وین ہے اسے انٹراگیٹیو ایڈورب کہا جاتا ہے۔ نمبر 8 ہے ریلیٹیو ایڈورب۔ ریلیٹیو ایڈورب میں بھی وہی ہے جو انٹراگیٹیو پروناؤنس ہیں۔ میں نے پچھلے سبق میں بتایا ہے انٹراگیٹیو پروناؤنس کس کہتے ہیں، لیکن یہ سوال پوچھنے کے لیے نہیں بلکہ دو جملوں کو ملانے کے کام آتے ہیں، یعنی دو جملے آپس میں ملاتے ہیں۔ فار ایگزامپل ٹیل می دا ٹائم وین ہی کمز، یا اسی طرح ہم مزید جملے بھی بنا سکتے ہیں، دس از دا ریزن وائی ہی لیفٹ، دس از دا ریزن وائی ہی لیفٹ۔ میں فار ایگزامپل جس طرح ایک جملہ ہے دس از دا ریزن وائی ہی لیفٹ، اس جملے میں وائی جو ہے یہ ریلیٹیو ایڈورب ہے۔ تو یہ تھی ایڈورب کی قسمیں اور ان کی تعریف۔ اسی طرح ہم مزید ایڈورب کے بارے میں آگے وضاحت، یعنی مزید جملوں سے ان کی جو قسمیں ہیں، جو کائنڈس ہیں، ان کی وضاحت کروں گا۔ تو انشاءاللہ اگلے اسباق میں جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ایڈورب آف ٹائم، ایڈورب آف پلیس، یعنی ٹائم کا پتہ چلتا ہے، پلیس سے جگہ کا پتہ چلتا ہے، کاز کسی وجہ کا پتہ چلتا ہے، فار ایگزامپل بیکاز۔ ایڈورب آف مینر سے انداز کا پتہ لگتا ہے، چلتا ہے۔ ایڈورب آف کوانٹٹی اور ڈگری کا یعنی کوانٹٹی یعنی مقدار کا پتہ چلتا ہے، فار ایگزامپل جس میں ہے مقدار یا حد کا پتہ چلتا ہے۔ ایڈورب آف کمپیریزن، دو چیزوں یا دو آدمیوں یا دو جانوروں کے درمیان مقابلہ کیا جاتا ہے، دین، فار ایگزامپل اس میں ہے شی از اولڈر دین یو۔ انٹراگیٹیو ایڈورب یعنی اس میں سوال پوچھنے کے کام آتے ہیں، فار ایگزامپل جب ہم کوئی جملہ پوچھتے ہیں کسی وائی واز ہی لیٹ، فار ایگزامپل ایک دوسرا جملہ میں یہاں پہ بیان کرتا ہوں، یا یہ جملہ دیکھیں وین ول یو ریٹرن، آپ کب واپس ہوں گے، یا فار ایگزامپل ایک جملہ میں یہاں پہ بیان کرتا ہوں وائی واز ہی لیٹ، میں وائی جو ہے یہ انٹراگیٹیو ایڈورب ہیں، یعنی جو جملے کی ابتدا میں آتے ہیں۔ اسی طرح 8واں جو ہے ریلیٹیو ایڈورب۔ ریلیٹیو ایڈورب انٹراگیٹیو پروناؤن، یہ جو انٹراگیٹیو پروناؤن ہیں یہ ریلیٹیو ایڈورب بھی ہیں، لیکن یہ سوال پوچھنے کے لیے نہیں، یہ یاد رکھیں ریلیٹیو ایڈورب سوال پوچھنے کے لیے نہیں بلکہ دو جملوں کو ملانے کے کام آتے ہیں۔ فار ایگزامپل جس طرح آپ جملہ دیکھ رہے ہیں ٹیل می دا ٹائم وین ہی کمز، یا فار ایگزامپل جو ایک دوسرا جملہ ہے دس از دا ریزن وائی ہی لیفٹ، میں وائی یا وین، یہ سارے ریلیٹیو ایڈورب ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلے اسباق میں مزید وضاحت کروں گا، لیکن ہر ایک اسٹوڈنٹ سے میری ایک ریکویسٹ ہے، ایک التجا ہے، درخواست ہے کہ آپ جب یہ میری ویڈیو دیکھتے ہیں تو پلیز کائنڈلی اپنے پاس ایک یعنی نوٹ بک رکھیں، پنسل رکھیں، جو کچھ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو میں آپ یہ لے کے اس پہ پریکٹس کریں، مزید مثالوں سے پریکٹس کریں، کوشش کریں، انشاءاللہ یہ وضاحت سے میں مزید آگے بیان کروں گا۔ اب تفصیل سے ایک بار آپ یہ گرامر کی جو بیسکس ہیں یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ میں مزید اس میں ایڈوانس لیول تک انشاءاللہ آپ کو سب کچھ سکھاؤں گا، آپ سب کچھ سیکھیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔